वेलकम बैक। कराची में खौफनाक गर्मी 2 रोज के दौरान 16 अफराद की जान ले गई। कराची के मुख्तलिफ इलाकों से आज मजीद 6 अफराद की लाशें मिली। गुलिस्तान जौहर, लांढी, करीमाबाद, जामा क्लॉथ, गोलीमार, सुपर हाईवे से मिलने वाली लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। गुज़श्ता रोज 10 अफराद की लाशें मिली थी। तफसीलात जानते हैं आसिफ खान से। आसिफ, बताइए इस हवाले से। जी बिल्कुल, अब 2 रोज़ के दौरान जो हलाकतों की तादाद है, जो लाशें मिलने की तादाद है, वो 17 हो गई है। अब से कुछ देर कबल एक और लाश मिली है। नॉर्थ कराची का इलाका है, यूपी मोड़, और यहाँ से भी एक शख्स की लाश मिली है। वजह हलाकत मालूम नहीं हो सकी है, शनाख्त भी नहीं हो सकी है। इस लाश को जो है ये अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है और उसके बाद इसको पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया जाएगा, उसके बाद सर्द खाने। तो इस वक्त सुबह से अब तक मजमूई तौर पर 7 अफराद की लाशें हैं जो शहर के मुख्तलिफ इलाकों से मिली हैं, जिनकी शनाख्त नहीं हो पाई है। इनमें 5 जो लाशें हैं वो इस वक्त तो आसिफ, जैसा कि अभी बताया भी गया है कि 10 अफराद की लाशें कल भी मिली थी, तो क्या कोई इंक्वायरी नहीं हुई? क्या उनकी शनाख्त नहीं हुई? कौन लोग हैं ये जो कि जिनकी लाशें मिली हैं? देखें, बिल्कुल अब तक शनाख्त का अमल जो है वो ताहाल जारी है। अब तक शनाख्त नहीं हो सकी है। इनमें से गुज़िश्ता रोज़ 10 अफराद की लाशें मिली थी, सुबह से अब तक 7 अफराद की लाशें मिली हैं। तो अभी कुछ देर कबल मुझे मालूम हुआ है कि एक शख्स की सिर्फ शनाख्त हो पाई है। करीमाबाद फेडरल बेरिया का इलाका है, यहाँ से एक शख्स की लाश मिली थी जिसको बुरसा ले गए। उसकी जो हलाकत है वो बताया जा रहा है कि तबई मौत थी और गर्मी और हब्स के बाइस ही हुई थी। और ये तमाम लाशें जो हैं वो फुटपाथ से मिली हैं। ये जितनी लाशें हैं ये शहर के मुख्तलिफ इलाकों में फुटपाथ से मिली हैं। तो कहा यह जा रहा है कि ये गर्मी और हब्स के बाइस जो है ये अमवात हुई हैं। तहम इनमें से 6 लाशें ऐसी हैं जिनकी अब तक शनाख्त नहीं हो सकी है। सिर्फ एक लाश है जो है उसकी शनाख्त हाल हो पाई है, जो सुबह से अब तक मिली है। जी ठीक है, अपडेट करने के लिए शुक्रिया आसिफ। मौलाना फजल रहमान ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालिफत कर दी। बोले, दर हकीकत ये ऑपरेशन अदम इस्तेहकाम साबित होगा जो पाकिस्तान को कमज़ोर करेगा। फैसला कोई और करेगा, जिम्मेदारी सियासी जमातें उठाएंगी। शहबाज शरीफ शौक से जिम्मेदारी लें, वो वजीर आज़म नहीं बस कुर्सी पर बैठे हैं। आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ से शिकवा करते हुए बोले, रास्ते में तहरीक छोड़ना मुनासिब नहीं। ये नहीं कि मकसद हासिल हो जाए तो जरदारी और शहबाज बन जाएं। को बालादस्ती की ख्वाहिश अब ऐलान किया है कि हम अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन शुरू करेंगे। ये अदम इस्तेहकाम ऑपरेशन है, पाकिस्तान को और कमजोर करेगा। एपेक्स कमेटी ने फैसला कर। एपेक्स कमेटी क्या है? जहां किसी इजलास में वर्दी वाला मौजूद होगा वहां फैसले वर्दी करेगा और बाकी लोग करेंगे। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं है, बस कुर्सी पे बैठा हुआ है। पार्लियामेंट अपना मुकदमा हार चुका है, रियासत बेरहम हो चुकी है। रियासत के रिट न होने के बाद खैबर पख्तूनख्वा में सूरज गुरूब होने के बाद पुलिस अपने थानों में बंद हो जाती है। इत्तेहाद अगर बनते हैं मंजिल तक पहुंचने के अज़म के साथ होना चाहिए। जरूरत के लिए इकट्ठे हों, मकसद हासिल हो जाए तो फिर जरदारी और शहबाज शरीफ बन जाए, ये मुनासिब बात है। एपेक्स कमेटी इजलास में ऑपरेशन का जिक्र नहीं हुआ था। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर कहते हैं, हमारी पॉलिसी वाज़ेह है, पहले अवाम को एतमाद में लिया जाए, स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेना जरूरी है। मेरी आर्मी चीफ और DGISI से कोई मुलाकात नहीं हुई। मैं मिलना चाहता हूं और मिलना भी चाहिए ताकि ऑपरेशन पर बात कर सकें। एपेक्स कमेटी मीटिंग में ऑफर की अफगानिस्तान से बातचीत पर हम किरदार अदा कर सकते हैं। कमेटी की जो मीटिंग हुई जिसमें नेशनल एक्शन प्लान पे बात हुई तो उसमें एक पॉलिसी बताई गई। पॉलिसी ये थी, मुल्क के अंदर अमन व अमान होना चाहिए, बिल्कुल। मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का खात्मा होना चाहिए, बिल्कुल। जो नाम आया वहाँ पर वो था अज़्म पाकिस्तान। उसके साथ ऑपरेशन का लफ्ज न पहले था न बाद में था। जब तक ISPR की प्रॉपर स्टेटमेंट इसमें नहीं आती, जब उनकी पॉलिसी आ जाएगी, एरिया आ जाएगा, तरीकाकार आ जाएगा, ऑन बोर्ड करना वहाँ की आवाम को जरूरी है। दहशतगर्दी का मुकाबला आप आवाम के बगैर नहीं कर सकते। सूबों को एतमाद लेना वहाँ पे जरूरी है, पार्लियामेंट को एतमाद लेना जरूरी है, स्टेक होल्डर्स को एतमाद लेना जरूरी है। हम लोगों ने जानी और माली तौर पर बहुत बड़ा नुकसान उठाया है। आज तक हमारे लोगों को वो पैसा नहीं मिला, कोई पता नहीं जो अमेरिका से पैसा मिला वो कहाँ गया। आज तक वो लोग दोबारा वहाँ पे आबाद नहीं हो सके। तो इस तरह की कोई भी चीज इस तरह के लिए अलाउ नहीं हो सकती। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, बिलावल ने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया, अफगानिस्तान नहीं गया। मैंने उस दिन भी ऑफर किया इनको मीटिंग के अंदर, अगर अफगानिस्तान के तरफ चाहते हैं, अगर आप पॉलिसी बनाते हैं बातचीत की, तो हम उसमें किरदार अदा कर सकते हैं। मेरी आर्मी चीफ से या DSI से कोई ऐसी मुलाकात नहीं हुई है। जो मुलाकात हुई है तो यहीं पे इस मीटिंग में ही हुई। मैं मिलना चाहता भी हूँ और मैं मिलना भी चाहिए इनको मेरे साथ, ताकि हम उसके अलावा भी कोई बात कर सकें। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का फैसला इत्तफाक़ राय से हुआ। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी कहते हैं, कल की मीटिंग में तमाम स्टेक होल्डर्स और सूबों के नुमाइंदे थे। अपोजिशन की तरफ से बयानात आए, ऑपरेशन के हक में नहीं,
وزیر اعلیٰ کے پی وہاں موجود تھے، انہوں نے اس وقت تو کوئی اعتراض نہیں کیا۔ استحکام پاکستان آپریشن شروع کیا گیا ہے۔ کل جو میٹنگ ہوئی ہے غالباً اس میں تمام اسٹیک ہولڈرز موجود تھے، تمام صوبوں کے، آزاد کشمیر کے اور گلگت بلتستان کے بھی نمائندے موجود تھے۔ بیانات دیکھ رہا تھا اپوزیشن کی طرف سے جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اس کے فیور میں نہیں ہیں، کہ نمائندے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اس میں موجود تھے، نہ انہوں نے واک آؤٹ کیا، نہ انہوں نے اس پہ کوئی نیگیٹو بیان اس وقت دیا۔ میں تو تجویز پیش کی تھی کہ سیکیورٹی سچویشن کے حوالے سے خیبر پختونخوا کا اجلاس بلایا جائے اسمبلی کا، ہمارے ممبران کو اعتماد میں لیا جائے، ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے۔ لوڈ شیڈنگ کا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ صاحب اور لغاری صاحب ہمیں بتا سکتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ صاحب اس چیز کا انہوں نے بیڑا اٹھایا ہوا تھا کہ میں اس چیز کو ٹھیک کروں گا۔ سی ایم صاحب کو اور فیڈرل منسٹر صاحب کو بیٹھ کر اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے۔ عزم استحکام آپریشن کسی خاص طبقے کے نہیں، دہشت گردوں کے خلاف ہے۔ مخالفت کرنے کا مطلب وہ دہشت گردوں کے ساتھ ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں اپوزیشن نے قومی اتفاق رائے کو پارا پارا کیا، ملکی سالمیت کے خلاف ایوان میں نعرے لگائے گئے۔ آپریشن کا معاملہ کمیٹی میں پروسیس ہونے کے بعد پارلیمان میں بھی آئے گا۔ استحکام جو جہاد کا اعلان جو ہوا ہے، چاروں صوبوں کے وزیر اعلیٰ بھی موجود تھے۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اسمبلی کے اندر جو ہے انہوں نے اتحاد کی کو پارا پارا کیا۔ مسئلہ جو اپنے پروسیس سے گزر کے اسمبلی میں آئے، بات کر لیں اس کے اوپر۔ یہ ایشو بنانا جو ہے میں سمجھتا ہوں اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں اس کے اوپر۔ انہوں نے ایسے نعرے لگائے جس سے پاکستان کی سالمیت کے ذاکر، فوج کے خلاف بھی نعرے اسمبلی کے اندر ان کے ایم این ایز لگائے۔ یہ تو طالبان کے دوست لگ رہے تھے جو ان کے نعرے لگا رہے۔ آپریشن جو ہے کوئی پاکستان کی سالمیت کے لیے کر رہے ہیں، خاص طبقے کے خلاف ملٹری آپریشن نہیں ہو رہا ہے، دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے۔ اگر وہ نامنظور ہے ملٹری آپریشن تو اس کا مطلب ہے وہ دہشت گردوں کے ساتھ کر۔ ایک دن آپ کہہ رہے ہیں خان نہیں تو پاکستان نہیں، دوسرے دن آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہمارا ہے، ملک ہمارا ہے، فوج ہماری۔ تحریک انصاف کو ہم نے کہا تھا کہ پارٹی الیکشن نہ کرائیں۔ اس وقت وزیر اعظم بانی پی ٹی آئی تھے، بطور وزیر اعظم الیکشن کمیشن پر اثر انداز ہو رہے تھے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستوں کے کیس میں ریمارکس، کہا وہ وقت یاد کریں جب ہم نے الیکشن کی تاریخ دی، پی ٹی آئی الیکشن رکوانے لاہور ہائی کورٹ پہنچ گئی تھی۔ وکیل فیصل صدیقی نے جسٹس منصور علی شاہ کی مثال کا حوالہ دیا تو چیف جسٹس نے کہا کسی کی مرضی پر عمل نہیں ہو سکتا، آئین پر عمل کریں گے۔ جسٹس جمال خان بندوخیل نے ریمارکس دیے، جس سیاسی جماعت نے انتخابات لڑنے کی زحمت نہیں کی اسے مخصوص نشستیں کیسے مل سکتی ہیں؟ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے، جو 2018 میں ہوا وہی اب بھی ہوا۔ چیف جسٹس نے کہا کل سنی اتحاد کونسل والوں کا موڈ بدلا تو آپ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے، الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی امیدواروں کو سپریم کورٹ فیصلے کے سبب آزاد امیدوار قرار دیا، یہ بہت خطرناک تشریح ہے، کیس کی سماعت کل دوبارہ ہوگی۔ نواز شریف کی تحریک عدم اعتماد سے پہلے قمر باجوہ سے لندن میں کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے محمد زبیر کا دعویٰ مسترد کر دیا، بولے کیسے ہو سکتا ہے سابق آرمی چیف لندن جا کر ملیں اور کسی کو کانوں کان خبر تک نہ ہو۔ ان الزامات پر محمد زبیر کو قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جنرل باجوہ کی بات چیت شروع ہو گئی تھی اور ہم نے سنا تھا کہ ان کی ملاقات 1 یا 2 ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں نواز شریف صاحب کے ساتھ۔ باجوہ صاحب نے وہاں کمیونیکیٹ جو کیا، میں تو اسی وقت تختہ کر رہا تھا عمران خان کا، پتہ نہیں زبیر نے آپ کو کیا میسج دیا۔ زبیر صاحب سے میں اس کی توقع نہیں کر رہا تھا، تو یہ بات ہی ہے میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے، باجوہ کے حوالے سے بڑا جھوٹ ہی ہے، جسٹ لائٹ تھرو اسٹیک کا یہ کہنا کہ یہ ملاقاتیں لندن میں جا کر ہوئی، میں اس کو بالکل مسترد کرتا ہوں۔ کا یہ الزام ہے کہ اس میں انہوں نے کوئی کانسپریسی کی پہلے اور اس کے بعد عمران خان کی حکومت ختم ہوئی، مکمل طور پر ایک لغو بات ہے۔ یہ ملاقات کیسے اتنی ڈسکریٹ رہ سکتی ہے جس کا صرف محمد زبیر کو لگی؟ ایک دفعہ یہ تکلیف تو کریں بتانے کی کہ کب یہ ملاقات ہوئی، کہاں یہ ملاقات ہوئی، کیسے یہ ملاقات ہوئی، کس وقت جنرل باجوہ یہاں سے گیا، تو اس کے کچھ تفصیلات تو سامنے لے کر آئیں نا۔ محمد زبیر صاحب نے بالکل بے بنیاد بات کی ہے اور اس کے لیگل کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں۔ نواز شریف جب بلائیں گے حاضر ہو جاؤں گا، لیکن ان سے راستے اور سیاست اب جدا ہے۔ نئی سیاسی جماعت عوام پاکستان کے سیکرٹری جنرل مفتاح اسماعیل کہتے ہیں سیاسی مخالفین کو جیلوں میں ڈالنے کی روش بند ہونی چاہیے۔ میاں صاحب حکم فرمائیں گے، میں ان کے پاس جاؤں گا، ان کے پاس ایک چائے کی پیالی پی کے آؤں گا، لیکن اب سیاسی ہمارے جو راستے ہیں وہ جدا ہیں۔ ایک اچھے آدمی ہیں میاں صاحب، ہم نے کبھی حکم فرمایا تو ضرور حاضر ہوں گا۔ یہ بجٹ جو ہے نا غربت کا اندہا دے رہا ہے آپ کو کہ پاکستان میں اور غربت پھیلے گی۔ اس بجٹ کے بعد 1 سے 1.5 کروڑ لوگ اگلے سال بھی خط غربت کے نیچے چلے جائیں گے۔ خان صاحب کو بڑا شوق تھا کہ اپنے مخالفین کو جیل میں ڈالیں، تو سیاست یہ ختم ہونی چاہیے۔
خاور مانیکا تشدد کیس میں نامزد وکیل فتح اللہ کو گرفتار کر لیا گیا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ذوالقرنین حیدر سے. بتائیے ذوالقرنین. بالکل، فتح اللہ جو ہے ان کی آج ATC کورٹ سے ضمانت منسوخ ہو گئی تھی. اس کے بعد یہ اسلام آباد کچہری میں غائب ہو گئے تھے اور پولیس کی جو نفری ہے وہ صبح سے ہی ان کی گرفتار کرنے کے لیے کھڑی ہوئی تھی اور اب آخر طویل وقت کے بعد جو ہے اسے گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے. وکیل جو فتح اللہ ہے ان کو تھانہ رمنہ منتقل کر دیا گیا ہے. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ان کے خلاف تھانہ رمنہ میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج ہے. اس میں یہ نامزد تھے اور خاور مانکا پر تشدد میں ملوث تھے. اس کی بنا پر ان کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا. شکریہ ذوالقرنین. مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آصف علی زرداری کی زیر صدارت سندھ میں امن و امان کی صورتحال پر اہم اجلاس. سکھر میں ہونے والے اجلاس میں وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی بھی شرکت. اجلاس میں اہم فیصلے کیے جائیں گے. چیف رپورٹر سندھ لالا اسد پٹھان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید بات کر لیتے ہیں. لالا اسد پٹھان، بتائیے اس اجلاس کی تفصیلات. دیکھیں جی، صدر مملکت آصف علی زرداری سکھر میں ایک اہم امن امان کے حوالے سے اجلاس کر کے یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں. اجلاس کی جو اندرونی کہانی ہے اس کے مطابق وزیر اعلیٰ سندھ، وفاقی وزیر داخلہ، صوبائی وزیر داخلہ، DG رینجرز، IG سندھ، خفیہ اداروں کے سیکٹر کمانڈرز اور IG سندھ کے علاوہ دیگر ہائی آفیشرز نے شرکت کی، جس میں GOC پنو عاقل، جوائنٹ DG IB اور ڈائریکٹر FIA بھی شامل تھے. اور اجلاس میں جو ہے مجموعی طور پر سکھر سے لے کر گھوٹکی تک اور لاڑکانہ تک جو کچے کا علاقہ ہے اس میں ڈاکوؤں کی تعداد اور ان کے فیسلیٹیٹر، ان کے سہولت کار، ان سب کو جو ہے وہ اس میں ڈسکس کیا گیا. تقریباً 150 کے قریب جو ہے وہ ڈاکو ہیں جو مختلف گروہوں میں اندر آپریٹ کر رہے ہیں اور ان کے 1500 کے قریب سہولت کار اور فیسلیٹیٹر ہیں. اور جبکہ دوسری جانب یہ بھی دیکھا گیا کہ 11,000 سکھر ڈویژن کے پاس پولیس ہے، 18,000 جو ہے وہ لاڑکانہ ڈویژن کے پاس پولیس ہے، جبکہ 1,000 رینجرز کے اہلکار جو ہے اس وقت ڈیوٹیاں انجام دے رہے ہیں کچے کے علاقے میں. 50,000 پولیس اہلکاروں کی فوری طور پہ بھرتی کے احکامات جاری کیے گئے جو کافی عرصے سے کھٹائی پہ پڑے ہوئے تھے. ان کو حکم دیا گیا صدر کی جانب سے، صدر مملکت کی جانب سے کہ فوری طور پر ان کی ریکروٹمنٹ کی جائے تاکہ یہ جو ہے وہ جوان بھی اس میں شامل ہو اور آپریشن کو بہتر بنایا جا سکے. آپریشن میں یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ پولیس اہلکاروں کی تنخواہوں اور مراد کو بہتر بنایا جائے گا. ان کو جدید اسلحہ 12.7 اور DMR رائفل جو ہے وہ جدید رائفلس ہیں وہ دی جائیں گی. پولیس اس تمام آپریشن کو لیڈ کرے گی جبکہ رینجرز اس کے ساتھ بھرپور طریقے سے تعاون کرے گی اور اس کے ساتھ مشترکہ طور پر ان آپریشنز میں حصہ لے گی. جبکہ تمام جو انٹیلیجنس معلومات ہیں وہ MI IB اور ISI جو ہے وہ ان کو فراہم کرے گی اور ان کی سرپرستی کرے گی. اس حوالے سے اس کے علاوہ جو ہے وہ کراچی سیف سٹی کے حوالے سے بھی جو ہے اس میں ڈسکس میں لایا گیا اور صدر مملکت نے اس پہ وزیر اعلیٰ سندھ اور سندھ حکومت کو ہدایت کی کہ جلد از جلد سیف سٹی کے منصوبے کو مکمل کیا جائے اور تمام جرائم پیشہ افراد جن کو گرفتار کیا جاتا ہے اور جو ہیبیچول ہیں ان کو GPRS ڈیوائس ان کے ساتھ منسلک کیے جائیں تاکہ ان کی ساری موومنٹس کا پتہ چلے. اس کے علاوہ اجلاس میں یہ بھی فیصلہ ہوا کہ جو بھی نوٹیبل ڈاکو ہیں یا جرائم پیشہ افراد ہیں وہ خود ساختہ طور پر اسٹیٹ کے سامنے سرنڈر کرتے ہیں، ہتھیار ڈالتے ہیں تو ان کے ساتھ نرمی برتی جائے گی، ان کو قانون کے مطابق سہولتیں دی جائیں گی تاکہ وہ مین اسٹریم میں آئیں اور عام انسانوں کی طرح زندگی بسر کر سکیں. یہاں پر اجلاس میں یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ جلد از جلد جو ہے وہ عدلیہ کے ہائی آفیسر سے بات کر کے ماڈل کورٹس کی تعداد زیادہ سے زیادہ بڑھائی جائے تاکہ بہت سارے جو جرائم پیشہ افراد کے کیسز ہیں جو اس وقت بھی پینڈنگ ہیں ان کو جلد از جلد فیصلے کیے جائیں تاکہ ان جرائم پیشہ افراد کا قانونی طریقے سے کلا کما کیا جا سکے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ لالا اسد پٹھان. کراچی سٹی کونسل کا بجٹ اجلاس اپوزیشن ارکان کا شور شرابہ ایوان مچھلی بازار بنا رہا. اپوزیشن جماعتوں نے بجٹ ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں، پلے کارڈ اٹھا کر ڈیسک بجانا شروع کر دیے. شدید ہنگامہ رائی پر اجلاس میں وقفہ کیا گیا تو اپوزیشن ارکان نے KMC بلڈنگ کے داخلی راستے پر دھرنا دے دیا. شدید نعرے بازی کی. وقفے کے بعد اجلاس دوبارہ شروع ہوا تو اپوزیشن ارکان نے پھر شور شرابہ اور نعرے بازی شروع کر دی. ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ کر اچھالتے رہے. شور شرابے میں ہی بلدیہ عظمیٰ کراچی کا سالانہ بجٹ کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا. کیا بولتا ہے
मुल्क भर में शदीद गर्मी की लहर बरकरार है। दादू, नवाबशाह, जैकबाबाद, सखर में पारा 44 डिग्री को छू गया। गुजरांवाला, सरगोधा, फैसलाबाद, मुल्तान में 43, साहिवाल और बहावलपुर में 42, लाहौर में 41 डिग्री तक पहुंचा। पेशावर में 40, इस्लामाबाद में 39 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। कराची में भी सूरज सवानेजे पर आ गया। पारा 41 डिग्री रिकॉर्ड, शिद्दत 51 डिग्री सेंटीग्रेड महसूस की गई। समुद्री हवाएं बंद हैं और हवा में नमी का तनासब 76% रहा। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है, शहरियों को आइंदा 3 दिन ऐसी ही गर्मी झेलना पड़ेगी। दिन भर शदीद गर्मी के बाद शहर कायद के नवाही इलाकों, सुपर हाईवे, गडाप और अतराफ में हल्की बारिश हुई, जिससे मौसम खुशगवार हो गया। 10 से 16 घंटे बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग ने शहरियों को तड़पा दिया। कहते हैं रात हो या दिन बिजली गायब रहती है। लोड शेडिंग ने जीना अजाब कर दिया। बिजली गायब रहना मामूल बन गया है। कारोबार अलग मुतासिर हो रहा है, किसी को एहसास नहीं। लोड शेडिंग इतनी हो रही है कि रात को नींद नहीं आती है गर्मी की वजह से। 1 घंटा आती है, 2 घंटे जाती है। बच्चे रात को सो नहीं सकते। ड्यूटी पे हम जाते हैं, रात को 2-3 बजे तुम जागोगे, फिर 2 घंटे बिजली आएगी, 6 बजे फिर चली जाती है। हम लोग तो बहुत बेजार हो गए। जो बिजली चोरी कर रहे हैं ना, उसको तो आप लोग कुछ भी नहीं कहते हो। पूरी रात हम लोग अंधेरे में गुजारते हैं। बिल भी इतना भेज देते हैं। 12-13 घंटे लोड शेडिंग होती है। जितना बिल भेजते हैं उतनी जो है लाइट नहीं आती। तबाही मची हुई है, बेतुके बिल आ रहे हैं। लोड शेडिंग भी बहुत ज्यादा हो रही है और किसी को किसी का एहसास नहीं है। जुल्म हो रहा है हमारे साथ, क्या कर सकते हैं। अल्लाह पाक इनको हिदायत दे। 50 तक टेम्परेचर जा रहा है। बिजली ना होने के बावजूद बिल इतने ज्यादा आ रहे हैं। ये नहीं सोचेंगे कि इनकी सारा दिन लाइट बंद करके इनका सारा दिन दुकान में काम बंद हो जाएगा। अपनी मर्जी के मालिक है, कोई कहने वाला नहीं है। 10-10 घंटे लोड शेडिंग, 8-8 घंटे लोड शेडिंग। गर्मी बहुत ज्यादा है, बिजली जानी नहीं चाहिए। इतने बड़े बड़े बिल आते हैं, टैक्स भी लगते हैं। बिजली की लोड शेडिंग तो है ही बहुत ज्यादा है, लेकिन उसके साथ साथ ट्रिपिंग बहुत है और ट्रिपिंग की वजह से घर की अशिया बहुत ज्यादा खराब हो। सराय आलमगीर में जग्गू हेड पर दरियाए जहलम के ठंडे पानी में पिकनिक। लोग दूर दराज से भी यहाँ का रुख करते हैं। आम और तरबूज पार्टी भी होती है। चौधरी जफर की रिपोर्ट। दूर दराज के इलाकों से आए बच्चे, बड़े बूढ़े सभी जग्गू हेड के ठंडे पानी में नहाकर खूब एंजॉय कर रहे हैं। जग्गू हेड बहुत मजा आ रहा है, बहुत मजे की जगह है। मैं तो सबको बोलूंगी कि आए, इतनी गर्मी से इतना मजा है। ठंडा पानी, बर्फीला पानी है। नानू घर आए थे तो हमने सोचा कि कुछ गर्मी का मौसम है, बहुत यहाँ आते हैं। जग्गू ये जगह है और इतनी मजे की जगह है कि यहाँ पे बहुत ठंडा पानी है और लोग यहाँ पे छुट्टियों में आते हैं जरूर। और लोग भी चाहिए कि आप लोग आए, बहुत इंजॉय करते हैं यहाँ पे। बहुत ज्यादा ठंड है। हम फैमिली के साथ आए हैं। यहाँ पर मैंगो पार्टी की है, तरबूज भी लेके आए हैं। थोड़ा सा नहाने के बाद ठंड लग जाती है। लोग बड़ी तादाद में जग्गू हेड के बर्फीले पानी में नहाकर खूब एंजॉय कर रहे हैं। कैमरामैन शानी के साथ चौधरी जफर, ARY न्यूज, सराय आलमगीर। मुल्तान की शदीद गर्मी का सत्तू से तोड़ करने की कोशिश। जगह जगह सत्तू के शरबत के ठेले और स्टॉल लग गए। राना फारूक की रिपोर्ट। मुल्तान शहर इन दिनों शदीद गर्मी और हब्स की लपेट में है। ऐसे में शहरी इस जानलेवा गर्मी से छुटकारा हासिल करने के लिए जो शक्कर और चीनी से तैयार होने वाले सत्तू के शरबत का इस्तेमाल कर रहे हैं। मुल्तान में बहुत गर्मी पड़ती है, सत्तू गर्मी का तोड़ है। रशीदाबाद चौक पर साल से सत्तू का शरबत फरोख्त करने वाले चाचा रशीद का कहना है, सत्तू का शरबत बहुत मेहनत से तैयार होता है। पहले इसको उबालना पड़ता है, उबाल के साफ करके भूनना पड़ता है, भून के फिर इसको पिनसवाना पड़ता है। इलायची, जीरा, देसी सत्तू होता है हमारे पास, अपने हाथ का बना हुआ। सत्तू का मजेदार देसी शरबत न सिर्फ जिस्म को ठंडक पहुंचाता है बल्कि जिगर, मैदे समेत मुख्तलिफ बीमारियों से निजात का बायस भी बनता है। कैमरामैन इमरान असलम के साथ राना फारूक, ARY न्यूज, मुल्तान। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। वजीर आजम की जेर सदारत पोलियो के खात्मे के लिए कौमी टास्क फोर्स का इजलास। गेट्स फाउंडेशन के चेयरमैन बिल गेट्स की भी शिरकत। वजीर आजम ने कहा, हम पाकिस्तान से पोलियो के मुकम्मल खात्मे के करीब पहुंच चुके थे, लेकिन बदकिस्मती से कुछ केसेस रिपोर्ट हो जाते हैं। सरहदी नकल व हमल के बायस भी पोलियो पाकिस्तान आया। बिल गेट्स ने कहा, पोलियो का खात्मा नामुमकिन नहीं, तरजीही बुनियादों पर काम करना होगा। पाकिस्तान में डिजिटाइजेशन का मंसूबा हमारी तरजीह है। पूरी मेहनत के साथ आइंदा 6 माह काम करना होगा। We were almost close to wiping out polio from the face of Pakistan, but then suddenly, unfortunately, things took a negative turn. But that does not mean that we have failed in our efforts. Unfortunately, people crossing the border, some of them carried this virus, and
We have to deal with this problem. We have to deal with this factor. As the Prime Minister mentioned, we're also committed to Pakistan in ways beyond polio, including the overall health system, routine immunization, maternal health, nutrition, and this fantastic digitization project, which is being prioritized and making good progress with many benefits. पंजाब असम्बली ने तौहीन मजहब के मुतालिक करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली। स्पीकर मलिक अहमद खान ने कहा, तौहीन मजहब के वाक़यात इंतहाई तशवीशनाक हैं। करारदाद में कहा गया था, आइन में दर्ज है और पाकिस्तान का हर शख्स आइन की नज़र में बराबर है। यह ऐवान हौलनाक और अलमनाक वाक़यात की शदीद मज़म्मत करता है। ऐसे वाक़यात किसी भी मुअज़्ज़म मुआशरे में बर्दाश्त नहीं किए जा सकते। हुकूमतें तमाम शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाएँ। तौहीन मजहब के वाक़यात में मुलव्वस अफराद की निशानदेही और मुक़दमा चलाया जाए। डेरा बुगटी सुई के नवाही इलाके में चरवाहों ने गार में घुसने वाले नायाब नस्ल के तेंदुए को फायरिंग करके हलाक कर दिया। चरवाहों ने तेंदुए की वीडियो भी बनाई। देहातियों का कहना था, माल मवेशियों को नुकसान पहुंचने के खदशे के पेश नजर उन्होंने तेंदुए को निशाना बनाया। इलाके में वाइल्ड लाइफ इदारे का कोई वजूद नहीं जिन्हें इस तरह के नायाब जानवर की मौजूदगी की इत्तला दी जा सके। डिप्टी कमिश्नर ने देहातियों के खिलाफ FIR दर्ज करके मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी है। अपडेट करें आपको कि कराची में बिजली और पानी की बंदिश के खिलाफ पापोश नगर चांदनी चौक पर एहतजाज हो रहा है। मुजाहिरीन ने पापोश नगर से नाज़िमाबाद 1 नंबर जाने वाला रोड ब्लॉक कर दिया। राफे हुसैन से मजीद जान लेते हैं। जी राफे। जी बिल्कुल, देखें, बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग और पानी की बंदिश के खिलाफ नाज़िमाबाद की आवाम इस वक्त सड़कों पर मौजूद है और शहरियों ने पापोश नगर चांदनी चौक पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। मुजाहिरीन जो इलेक्ट्रिक और वाटर कॉर्पोरेशन के खिलाफ शदीद नारेबाजी कर रहे हैं। मुजाहिरीन ने तारे नजरियाती करके जो पापोश नगर है उससे नाज़िमाबाद 1 नंबर जाने वाला रोड ब्लॉक कर दिया है। बिजली दो पानी दो के नारेबाजी की जा रही है। मुजाहिरीन का ये कहना है कि बिल देने के बावजूद लोड शेडिंग की जा रही है, इजाफी बिल दिए जा रहे हैं, जबकि लोड शेडिंग के बाईस पानी भी जो है वो बंद हो चुका है और शदीद गर्मी में लोग बच्चे जो है वो परेशान हैं। और खिलाफत चौक, पापोश नगर, नाज़िमाबाद 1 नंबर, चांदनी चौक, इसके जो इलाका। ठीक है, बहुत शुक्रिया राफे हुसैन। और अब स्पोर्ट्स न्यूज। कौमी टीम में शमूलियत के लिए डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना लाजमी करार। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की जेर सदारत बोर्ड का तवील इजलास हुआ। मोहसिन नकवी ने मैरिट, कारकर्दगी और फिटनेस पर समझौता न करने का ऐलान किया। पाकिस्तान क्रिकेट टीम में शमूलियत के लिए डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना लाजमी करार। लाहौर में चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की जेर सदारत इजलास में फैसला। मैरिट, कारकर्दगी और फिटनेस पर रत्ती बराबर समझौता नहीं होगा, मोहसिन नकवी का ऐलान। कहा, कारकर्दगी और फिटनेस पर ही खिलाड़ियों का इंतखाब होगा। नए टैलेंट को सामने लाने के लिए हंगामी बुनियादों पर काम करना होगा। क्वालिटी डोमेस्टिक क्रिकेट को फरोग देने के प्लान की मंजूरी। डोमेस्टिक कॉन्ट्रैक्ट पर भी नजरसानी होगी। डोमेस्टिक क्रिकेट के निजाम को मजबूत बनाया जाएगा। कोचिंग के मयार को और भी बेहतर बनाया जाएगा। क्लब लेवल से नेशनल लेवल तक तसलसल के साथ टूर्नामेंट्स का इनेकाद किया जाएगा। अच्छे खिलाड़ियों की प्रोफेशनल अंदाज से ग्रूमिंग की हिदायत। इजलास में भारत, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड की डोमेस्टिक क्रिकेट के ढांचे के खदोखाल का भी जायजा लिया गया। इजलास में क्वालिटी डोमेस्टिक क्रिकेट के फरोग के लिए सिफारिशात और तजावीज़ पर भी गौर किया गया। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।